अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आतिफ भट्ट और आप देख रहे हैं पीटीआई इनसाइडर न्यूज। नाजरीन, सलमान अकरम राजा ने पार्टी में सबसे फड्डे ले लिए हैं और खुद को इमरान खान से भी ऊपर समझना शुरू होंगे। इसकी भी तफसील बताएंगे। आलिया हमजा आज लाहौर हाई कोर्ट में तमाम एमपीएज को इकट्ठा करने में कामयाब हो गई हैं। इतने एमपीएज तो शायद पंजाब असेंबली में तहरीक इंसाफ के नहीं जाते जितने आज लाहौर हाई कोर्ट के बाहर आलिया हमजा की हिदायत पर निकल आए हैं। आलिया हमजा की ये जो कामयाबियां हैं उनके खिलाफ जो है वो काफी ज्यादा चीजें भी अब खुल गई हैं। मुख्तलिफ महाज जो है वो गर्म हो गए हैं, हुकूमती महाज गर्म हो गए हैं। और इसी तरह इमरान रियाज खान की जो तनकीद है पार्टी क्यादत को वो नागवार गुजर रही है और अब उन्होंने उस तनकीद को फॉर ग्रांट लेना शुरू कर दिया है और कोई भी उसके ऊपर जो है ना तो रद्दमल देता है और वो कहते हैं जी जो बोल रहा है बोलने दे, ये हम अपनी पॉलिसी खुद बनाएंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं, सलमान अकरम राजा ने पार्टी के अंदर मुख्तलिफ महाज खोले हुए हैं। चंद दिन पहले बैरिस्टर गोहर से लड़ाई की, उससे पहले पीटीआई केपीके के रहनुमाओं से लड़ाइयां की, फड्डे लिए। उसके बाद आलिया हमजा से भी जो है वो फड्डा ले लिया है और वो फड्डा ये है कि इमरान खान से जब गुज़िश्ता मुलाकात हुई है बैरिस्टर गोहर की, ये बैरिस्टर गोहर से लड़ाई भी इसी वजह से है, वो जो मुलाकात हुई थी उस मुलाकात में बैरिस्टर गोहर को खान ने हुक्म दिया था कि आलिया हमजा को सूबे का ऑल इन ऑल इख्तियार जो है वो दिया जाए, जिसको चाहे वो हायर रखें, जिसको चाहे उनका नोटिफिकेशन कर सकती हैं। ये मुकम्मल इख्तियार दिए गए थे जो कि सलमान अकरम राजा चूंकि वो भी पंजाब से हैं, हमारे के दोस्त भी हैं, एक ग्रुप है पंजाब का जिसको सलमान अकरम उसका हिस्सा है और वो आलिया हमजा का मुखालिफ ग्रुप है। और अब सलमान अकरम राजा ने क्या चाल चली कि उन्होंने आलिया हमजा से मुतल्लिक जो खान के अहकामात थे उनको रद्दी की टोकरी में डाल दिया और पॉलिटिकल कमेटी का इजलास बुलाया और उसमें फिर तय क्या किया? तय ये किया कि आलिया हमजा खुद कुछ नहीं कर सकेंगी। एक 5 रुकनी कमेटी बनाने का फैसला किया है और आलिया हमजा उस 5 रुकनी कमेटी का फैसला मानेगी और वो 5 रुकनी कमेटी होगी जो मुखालिफ ग्रुप है आलिया हमजा का। और इमरान खान ने ऐसी कोई हिदायत नहीं दी कि कोई कमेटी होगी तो आलिया हमजा उसका फैसला मानेगी, क्योंकि इमरान खान ने उसको इतना बाख्तियार बनाया था कि वो जिसको चाहे पंजाब में उसका मुअत्तल कर सकती हैं, उनका ओहदा वापस ले सकती हैं, जिसको चाहे ओहदा दे सकती हैं। और ये नागवार गुजरा है हमादजर ग्रुप को और जो सलमान अकरम राजा के ग्रुप हैं, तो उन्होंने ये फिर उसके ऊपर अपना एक फैसला सादर किया बतौर सेक्रेटरी जनरल बानी की बात को पसे पुष्ट डालकर कि जो फैसला करेगी 5 रुकनी कमेटी करेगी और आलिया हमजा उस 5 रुकनी कमेटी की के फैसले को मानने की पाबंद होंगी। और जो जराए ने बताया है कि आलिया हमजा ने इसके ऊपर खूब रेजिस्ट किया है। उन्होंने कहा कि ना तो आज तक उन्होंने खान से कोई ओहदा मांगा है और अगर खान कोई उनको जिम्मेदारी देते हैं तो उनको पार्टी के किसी लीडर की कोई परवाह नहीं है और वो वही करेंगे जो खान ने कहा है। उन्होंने कहा कि इससे पहले मुझे चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब बनाया गया तो मेरी मुखालफत में बहुत लोग आए और मैंने खान वही फैसला माना जो खान ने किया। मुझे ऑफर आप लोगों ने की कि मरकजी एडिशनल डिप्टी सेक्रेटरी बन जाओ, ये ओहदा ले लो, वो ओहदा ले लो, लेकिन मुझे जो खान ने ओहदा दिया मैंने वही कबूल किया है। देना है तो दो, नहीं देना तो ना दो। ये उस वक्त भी जवाब दिया और अब भी कहा कि अगर खान ने मेरे मुतल्लिक मुझे कोई डायरेक्शन डायरेक्ट भिजवाई है तो उससे एक हरफ ना ऊपर और ना नीचे, मैं उसी डायरेक्शन पर अमल करूंगी। वो मेरे लिए हुक्म है, सर आंखों पर है। खान अगर कहेगा कि आज आलिया हमजा ये चीफ ऑर्गेनाइजर का ओहदा छोड़ दे और मैं उसी वक्त छोड़ दूंगी, बेशक आप लोग मुझे कहते रहे कि ये 5 रुकनी कमेटी फैसला करेगी या 10 रुकनी करेगी, मैं खान के फैसले को मानूंगी और उसी की पाबंद हूं। और अब आप जो 5 रुकनी कमेटी बना रहे हैं मैं इसको किसी सूरत कबूल नहीं करती और इमरान खान के फैसले को चैलेंज करना या चेंज करना ये आप में से किसी का हक नहीं है। और सेक्रेटरी सलमान अकरम राजा को तो यहां तक कह दिया कि आपको पार्टी ने मुंतखब नहीं किया, आपको ओहदा ऐसे ही मिला है जैसे इमरान खान ने जुबानी अहकामात जारी किए। तो उस वक्त आपने ये नहीं कहा कि मुझे ये ओहदा देने से पहले कोई कमेटी बनाए और ये करें तो वो करें। और अब मुझे अगर खान को अहकामात दे रहा है तो उन्होंने ये वादे तौर पर कह दिया जी अगर आपने खान के अल्फाज के मुताबिक मुझे काम दिया तो वेल एंड गुड, नहीं दिया तो खान को जाकर खुद मना करें कि हमने नहीं दिया, मेरे ऊपर नहीं डालना। और मेरी जब खान से मुलाकात होगी तो मैं उनको बताऊंगी कि आप मेरे लिए जो अहकामात जारी करते हैं ये उसको तोड़ मरोड़ के उसमें टूथलेस करने के बाद मुझे अहकामात पर अमल दरामद करने को कहते हैं जो मैं
انکار کرتی ہوں اور میں خان صاحب آپ کے احکامات ماننے کے پابند ہوں. میں باقی پارٹی میں سے کسی کی نہیں مانوں گی اور خاص طور پر جو آپ کے فیصلے کو نہیں مانے گا میں اس کے فیصلے کو نہیں مانوں گی. یہ عالیہ حمزہ نے کلیئر کٹ پولیٹیکل کمیٹی کے اجلاس میں دو ٹوک اس کو بتا دیا ہے سلمان اکرم راجہ کو اور 5 رکنی کمیٹی کا فیصلہ مسترد کر دیا ہے. اور اب آج عمران خان کی 8 ضمانتیں ہونی تھی لاہور ہائی کورٹ سے جو کہ پروبیبلی ہو جانی تھی. فیصلہ عمران خان کے حق میں آنا تھا لیکن معاملہ سپریم کورٹ میں تھا 9 مئی والا. تو اس وجہ سے پروسیکیوٹر جنرل نے کہا جی ریکارڈ وہاں پر ہے تو اس وجہ سے آج وہ ضمانتیں نہیں ہو گئی. تاہم عالیہ حمزہ نے جو پنجاب کی عوام کو ایکٹیو کیا اس کے بعد ایم پی اے جو گھروں میں عہدے انجوائے کر رہے تھے ان کو یہ حکم دیا تھا, ہدایت کی تھی کہ جو کل لاہور ہائی کورٹ کے باہر نہیں پہنچے گا تو وہ اپنا فیصلہ خود کر لے اور ورنہ پارٹی اس کے خلاف فیصلہ کرے گی. اور تو ایسے میں پنجاب اسمبلی میں اتنے ایم پی ایز نہیں جاتے جتنے آج لاہور ہائی کورٹ میں پنجاب کے ایم پی ایز اکٹھے ہو گئے تھے کیونکہ یہ ایم پی ایز کو کال دی تھی عالیہ حمزہ نے. اور آج فیصلہ نہیں ہوا, جو بھی نہیں ہوا, کیس کی سماعت جیسی بھی ہوئی, لیکن عالیہ حمزہ آج بھی پنجاب کے باہر اپنی ڈائریکشن پر تمام ایم پی ایز کو گھروں سے نکال کر جو عہدے انجوائے کر رہے تھے ان کو ہائی کورٹ کے باہر ایک مجمع لگانے میں یا ایک جو اپنا گروپنگ جو ہے وہ آج ثابت کر دیا. اور کہنے والوں نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ اتنے ایم پی ایز پی ٹی آئی کے بیک وقت پنجاب اسمبلی کے اجلاس میں موجود نہیں ہوتے جتنے لاہور ہائی کورٹ کے باہر آج موجود تھے ایم پی ایز. یہ عالیہ حمزہ ہیں جو پارٹی کے لیے اس طرح کے اقدامات کر رہی ہیں اور جو لوگ ڈرتے تھے چھپتے پھرتے تھے ان کو آج لاہور ہائی کورٹ کے باہر جمع کرنے میں کامیاب ہو گئی ہیں. لیکن اس کا ریوارڈ یہ مل رہا ہے, ایک تو پارٹی کے اندر سے ٹانگیں کھینچی جا رہی ہیں, وہ جو کہتے ہیں کہ لیگ پولنگ ہو رہی ہے اور ان کو کام نہیں کرنے دیا جا رہا ہے سلمان اکرم راجہ جیسے لوگ, اور ساتھ ہی حکومت کی جانب سے بھی ان کے خلاف جو گھیرا ہے وہ مزید تنگ کیا گیا ہے, مزید تنگ کر رہے ہیں. آج ہی ایف آئی اے کی پیشی تھی, جے آئی ٹی نے طلب کیا ہوا تھا عالیہ حمزہ کو جس کا نوٹس بھی نہیں ملا اور ان کے وکیل ڈاکٹر علی عمران جو ہیں وہ آج پیش ہوئے ہیں اور انہوں نے بتایا ادھر جا کے بتا رہے ہیں کہ عالیہ حمزہ کو ایک تو نوٹس نہیں ملا اور مجھے انہوں نے بھیجا ہے آپ نیکسٹ تاریخ جو بھی دیں گے وہ عالیہ حمزہ یہاں پر پیش ہوں گی. دوسری سزا یہ ملی ہے کہ راولپنڈی انسداد دہشت گردی عدالت میں ان کی جو ضمانتیں تھیں آج ان کو کینسل کر دیا گیا ہے, ضمانتیں کینسل ہو گئی ہیں. یہ ایک شکنجہ ان کے گرد تنگ ہوا ہے. دوسرا آج ہی کوٹ لکھپت جیل میں ان کی پیشی ہے جو وہ ٹرائل فیس کر رہی ہیں کوٹ لکھپت جیل میں, وہاں پر بھی پیش ہونا ہے. ادھر جے آئی ٹی نے طلب کیا ہوا ہے, ادھر عدالتوں نے ضمانتیں کینسل کر دی ہیں اور ساتھ ہی نیا کٹا محاذ ایک اور کھول دیا ہے کہ جو میاں والی کے جو مقدمات ہیں ان میں روزانہ کی بنیاد پر ٹرائل ہوگا اور وہاں پر روزانہ عالیہ حمزہ کو پیش ہونا پڑے گا. عالیہ حمزہ چونکہ پنجاب کے اندر متحرک ہو گئی تھی اور ان کو کیسے دوسری طرف ڈائیورٹ کیا جائے وہ پنجاب حکومت نے تو فیصلہ کر لیا اور اس پر عمل درآمد جو ہے وہ بھی شروع کر دیا. مختلف جگہوں پر روزانہ ان کی طلبی ہوگی اور خصوصاً میاں والی تو روز ہوگی, جائیں گی آئیں گی جائیں گی آئیں گی, یہ روزانہ کی بنیادوں پر ہوگا. اور یہ 4 ماہ تک یہ ٹرائل جو ہے وہ عدالتوں نے مکمل کرنے کا حکم دیا ہوا ہے. اور ایسے میں عالیہ حمزہ کو پارٹی سے بجائے اس کے کہ شاباش ملے یا ان کے اقدامات کو سراہا جائے تو پارٹی کے اندر ہی لوگ ان کی لیگ پولنگ کر رہے ہیں اور سلمان اکرم راجہ بالخصوص جو ہیں وہ اس معاملے میں عالیہ حمزہ کو ٹف ٹائم دے رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ عالیہ حمزہ کو کسی طرح پنجاب کے عہدے سے ہٹایا جائے. کیونکہ اگر آج عالیہ حمزہ کارکنوں کو باہر نکالی ہے پنجاب کے, پھر ایم پی ایس کو نکالی ہے, کل کو ایم این ایز کی باری ہے اور اس کے بعد مرکزی قیادت کو بھی مجبور کرے گی کہ جب ہم لوگ نہیں ڈر رہے تو آپ عہدے لے کر کیوں ڈر رہے ہیں. تو عمران خان کی رہائی کے لیے باہر نکلو. اور یہی وہ ڈر ہے کہ اب عالیہ حمزہ کے خلاف پنجاب میں ایک محاذ جو ہے پارٹی نے گرم کیا ہوا ہے اور ادھر سے پنجاب حکومت جو ہے وہ تنگ آئی ہوئی ہے کہ یہ روز بروز کوئی نہ کوئی اقدامات کر رہی ہے اور پولیس جو ان کے پیچھے پیچھے بھاگ رہی ہوتی ہے گرفتار کرنے کے لیے. یہ ہے وہ عالیہ حمزہ جو اس وقت یہ سب کچھ فیس کرنے کے باوجود عمران خان کی رہائی کے لیے ایکٹیو ہیں اور وہ کہہ رہی ہیں کہ مجھے ان سب یہ لیگ پولنگ کی سازشوں کی کوئی پرواہ نہیں ہے. عمران خان جو کہتا جائے گا میرے لیے میں وہ احکامات پر عمل کروں گی, اس کے لیے مجھے گرفتار ہونا پڑا یا جو بھی نقصان اٹھانا پڑا میں نقصان اٹھانے کے تیار ہوں اور خان کے ساتھ لائل ہوں اور رہوں گی, اس کے لیے میں کسی قربانی سے بریک نہیں کروں گی. اور آخر میں بات کر لیتے ہیں کہ عمران ریاض خان مسلسل مرکزی قیادت جو ہے اس کو تنقید کا نشانہ بنائے ہوئے ہیں اپنے وی لاگز میں اور ان کے جو اقدامات ہیں اس پر شدید تنقید کر رہے ہیں. اور ایسے میں اب پی ٹی آئی کی مرکزی قیادت وہ کہتے ہیں بے حس ہو جانا
माजी में इमरान रियाज के जो जुमले होते थे या जो प्रोग्राम होते थे उनको अप्रिशिएट किया जाता था, उस पर अमल दरामद किया जाता था, पॉलिसी ली जाती थी। अब इमरान रियाज को वो कहते हैं ये कौन होता है यूट्यूबर, ये तो कमाई कर रहा है, डॉलर कमाने वाला बंदा, अब हमें पॉलिसी देगा, ये तो नोट कमाने के लिए इस तरह कर रहा है। यानी कि बजाय इसके कि उसके पॉजिटिव इकदाम या उसके पॉजिटिव तजवीज को अपनाया जाए, अब ये उसी के मुखालिफ हो गए हैं और यहां तक कह दिया है कि अब पार्टी के अंदर इमरान रियाज को डिस्कस ही ना करो। यानी कि ये सोशल मीडिया पर जो कैंपेन है इमरान खान की, अब पार्टी उसकी भी मुखालिफ हो गई है और यूट्यूबर्स को बुरा भला विद इन पार्टी कहना शुरू कर दिया और कहते हैं जी बाहर ओपनली मीडिया में या किसी भी जगह पर इनको जवाब ना देना ही हमारी सबसे बड़ी जो जीत होगी। और अब ये तहरीक इंसाफ ने फैसला कर लिया है कि पीटीआई के जो यूट्यूबर्स हैं लाइक इमरान रियाज खान या मुख्तलिफ जो ओवरसीज यूट्यूबर्स हैं, उनको फॉर ग्रांट लेना है, उनको ना तो उस पर रिस्पांस देना है और ना ही उनके संजीदा लेना है। अगर कोई तनकीद करता है तो करता जाए, वो अपनी मौत आप ही मर जाएगा। ये अब पीटीआई ने फैसला किया है। ये थी अहम तफसीलात जो आपके साथ शेयर की हैं। इसके साथ हमें दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।